बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय नेक्स्ट ट्यूटोरियल। हम पिछले ट्यूटोरियल में देख रहे थे कि हम कंस्ट्रक्टर में हम डिफॉल्ट वैल्यू किस तरह पास कर सकते हैं, और आज हम देखेंगे कॉपी कंस्ट्रक्टर के बारे में कि कॉपी कंस्ट्रक्टर के बारे में क्या होता है और हम इसको क्यों इस्तेमाल करते हैं। अब सबसे पहले इसमें क्या है कि टाइप ऑफ कंस्ट्रक्टर दैट इज यूज्ड टू इनिशियलाइज एन ऑब्जेक्ट विद एन अदर ऑब्जेक्ट इज ऑफ सेम क्लास इज कॉल्ड डिफॉल्ट कॉपी कंस्ट्रक्टर। अब इस लाइन का मतलब यह है कि जब हम मेन में जाके हम एक ऑब्जेक्ट बना रहे हैं और उसमें हम हमारे पास कोई ना कोई वैल्यू पड़ी हुई है, अगर हम हमारे पास वो जो वैल्यू पड़ी है हम उसको किसी और ऑब्जेक्ट को वैल्यू देते हैं, इसको हम बोलेंगे कॉपी कंस्ट्रक्टर। उसके लिए एक कंडीशन जरूरी है कि वो उसी क्लास का होना चाहिए कि हमारे पास अगर क्लास ए का हमने एक ऑब्जेक्ट बनाया ए और उसमें हमारे पास कुछ ना कुछ वैल्यू पड़ी है, उसको हम क्लास बी के किसी ऑब्जेक्ट में हम ये वैल्यू सेंड नहीं कर सकते। इसके लिए जरूरी है कि आपने जब कंस्ट्रक्टर बनाना है तो जब ये कॉपी कंस्ट्रक्टर करना है तो आपके लिए ये होना जरूरी है कि आपके पास जो आप कॉपी कर रहे हैं इन दोनों की डाटा टाइप मेन की उनकी क्लास सेम होनी चाहिए। उसके बाद फिर क्या है कि इट इज नेम एज डिफॉल्ट कॉपी कंस्ट्रक्टर बिकॉज इट इज अवेलेबल बाय डिफॉल्ट इन ऑल क्लासेस, कि हम इसको डिफॉल्ट कॉपी कंस्ट्रक्टर भी कह सकते हैं और इसको हम ये इसलिए कहते हैं कि ये हर क्लास के साथ हम इसको वर्कआउट कर सकते हैं। इसके लिए क्या है कि यूजर डज नॉट नीड टू राइट सेपरेट कंस्ट्रक्टर, कि हमें कंस्ट्रक्टर अलग से नहीं बनाना पड़ेगा और जो हर एक वैल्यू को इनिशियलाइज करे। और उसके बाद ये एक्सेप्ट सिंगल ऑब्जेक्ट एज ए पैरामीटर, कि इसको हमारे पास हम इसको सिंगल ऑब्जेक्ट ये देता है और उसके बाद हम इसको देखते हैं कि इसको हम दो तरीके से हम इसको वैल्यू इनिशियलाइज कर सकते हैं और उसमें हम देखेंगे द पैरामीटर फॉर डिफॉल्ट कॉपी कंस्ट्रक्टर इन गिविंग पैरेंथेसिस और यूजिंग असाइनमेंट ऑपरेटर, कि हमारे पास दो मेथड है कि अगर हमने वो डाटा असाइन करना है तो हम कैसे कर सकते हैं। कि एक हमारे पास मेथड है कि हम क्या करेंगे उसको पैरेंथेसिस के अंदर दे दें या फिर हम उसको असाइनमेंट ऑपरेटर के जरिए उसको असाइन कर देंगे। ये हमारे पास एक है क्लास ऑब्जेक्ट और उसके बाद हमने पैरेंथेसिस के अंदर सेकंड ऑब्जेक्ट, और ये हमारे पास असाइनमेंट ऑपरेटर के जरिए। अब इसकी हमें जरूरत ये पेश आई कि फर्ज करो आपके पास एक एम्प्लॉय है। एम्प्लॉय में आपने क्या करना है कि अगर आप चाहते हैं कि एम्प्लॉय का एक तो डाटा हमें अपने पास रखना है और एक किसी जगह पे दूसरी जगह पे सेंड करना है, तो आप सिंपली क्या करो कि आप दोबारा फिर उस जगह पे वैल्यू देने के बजाय आप उसी में डाटा कॉपी कर दो और वही डाटा आगे सेंड कर दो। इससे हमारे पास टाइम जो बार बार एंटर करने के लिए है वो आपका टाइम सेव होगा। इसके लिए हम ये डिफॉल्ट कॉपी कंस्ट्रक्टर इस्तेमाल करते हैं और हम इसको इस्तेमाल करते हैं। फर्स्ट करें, एक हमारे पास क्लास है, क्लास हमने बनाई है एक क्लास हमने एक कार की बनाई है फर्ज करो। अब हमने क्लास कार की बनाई है और इसमें हमने सिंपल क्या किया कि हमने एक डाटा मेंबर लिया स्ट्रिंग, उसका नेम और उसके बाद उसका स्ट्रिंग, एक उसका ले रहे हैं कलर और एक उसके बाद हम ले रहे हैं इंटीजर, उसकी आप उसकी रजिस्ट्रेशन नंबर कह लो कि उसका एक रजिस्ट्रेशन नंबर क्या है। उसके बाद हमने सिंपली क्या किया कि पब्लिक में जाके हमने एक मेथड बनाया, उसमें हमने क्या किया कि हमने एक वाइड एंटर नाम का एक फंक्शन बनाया और उसमें हम सिंपली क्या कर रहे हैं कि हमने क्या किया कि हम एक मैसेज डिस्प्ले करवाते हैं कि सी आउट एंटर कार नेम, और उसके बाद हम क्या कहते हैं कि सी इन और उसके बाद हमने क्या नेम, उसके बाद हम कहते हैं कि सी आउट एंटर कार नेम एंटर कार कलर, और उसके बाद मैं सी इन करवा देता हूँ, सी इन कलर करवा देता हूँ। और उसके बाद मैं इधर कहता हूँ कि सी आउट एंटर रजिस्ट्रेशन नंबर एंटर रजिस्ट्रेशन नंबर ऑफ कार। अब उसमें क्या करेगा कि इधर हमें सी इन, अब हम इधर करवा लेते हैं कि सी इन रजिस्ट्रेशन नंबर। अब ये तो हो गया डाटा इनपुट का। अब हम एक शो का फंक्शन बना लेते हैं कि वाइड शो का। अब ये होगा हमारे पास शो और ये हमने आगे डिस्प्ले, हम इसको कॉपी करते हैं और इसको आगे हमारे पास कॉपी किया और उसके बाद हम पेस्ट कर देते हैं। अब हम इसको कहते हैं कि इधर हम कह देते हैं कि नेम, इधर कार नेम आ जाएगा और उसके बाद इधर कार कलर आ जाएगा और इधर आ जाएगा रजिस्ट्रेशन नंबर ऑफ कार आ जाएगा। और अब हम इसको देखते हैं कि
یہ ہمارے پاس سمپلی ہو گیا کہ ہم نے ایک شو کا فنکشن بنا دیا. اور اب ہم نے پہلے کیا کرنا ہے کہ ہم نے سمپلی ابھی اس کو ایگزیکیوٹ کر کے دیکھنا ہے کہ ابھی ہمارا کوئی ایرر وغیرہ تو نہیں آ رہا. تو اگر ایرر ہے تو پھر اس کو ریموو کریں گے, نہیں تو پھر ہم اس کو آگے کنٹینیو کریں گے. اور پھر ہم اس کو پہلے سی ڈاٹ انٹر اور سی ڈاٹ شو کا ابھی ہم سمپلی کرتے ہیں. اور ابھی ہم اس کو کہہ دیتے ہیں کہ کاپی کنسٹرکٹر. اب میں اس کو ایگزیکیوٹ کرتا ہوں اور اس کی آؤٹ پٹ دیکھتا ہوں کہ اس کی یہ وائڈ انٹر, یہ کیا کہہ رہا ہے, وائڈ ڈز ناٹ نیم اے ڈیٹا ٹائپ. یہ کیوں ایرر دے رہا ہے, یہ کلاس کار ہے وائڈ ان پٹ سی ان اور وائڈ شو. ابھی کیوں نہیں یہ ایرر کیوں ایرر دے رہا ہے, یہ ہمارے پاس انٹیجر کر لیتے ہیں. یہ ہمارے پاس کیوں ایرر پتہ نہیں دے رہا ہے. یہ اب ہم نے انٹر کروا دیا. ہم نے کیا کیا کہ ہم نے ایک کلاس بنائی, کلاس کار کی بنائی, اس میں ڈیٹا نمبر لیا اور اس کے بعد پبلک میتھڈ پہ جا کے ہم نے یہ میتھڈ کیا سی آؤٹ. اچھا یہ ہمارے پاس ایرر یہ آ رہا ہے سی آؤٹ, ہم نے اسپیلنگ کی مسٹیک کی ہے. آپ ادھر بے شک وائڈ لکھ لو دوبارہ سی آؤٹ, اور ادھر بھی آپ نے کیا کیا کہ آپ نے ادھر بھی سی آؤٹ کر دو, آپ ادھر بھی بے شک وائڈ کر دو. تو اب ہم اس کو دوبارہ ایگزیکیوٹ کرتے ہیں اور اس کی دیکھتے ہیں کہ آؤٹ پٹ کیا آتی ہے. اب ہمارے پاس کیا ہوگا کہ ہم اس کو ڈیٹا دیں گے اور وہ ہمیں ڈیٹا سمپلی بتا دے گا. یہ ہمارے پاس ہم نے اس کا نیم دے دیا اور اس کا کلر دے دیا, بلیو کلر اس کا دے دیا, اور اس کا ہم نے یہ رجسٹریشن نمبر دے دیا. اب اس نے یہ ہمیں ڈسپلے کروا دی. اب فرض کریں کہ ہمیں ڈیٹا چاہیے کہ یہ ہم فرض کریں کہ ہم یہ سی آؤٹ کر دیتے ہیں کار بک, کہ ہم نے یہ کار بک کروانی ہے کار بک کا. اور اب ہمارے پاس یہ کار بک کا ہو جائے گا. اور اس کے بعد ہم چاہتے ہیں کہ یہ جو ڈیٹا ہو وہ ہمیں سیم ٹو سیم ڈیٹا چاہیے, کس کے لیے, امپلائی کے لیے. اور اس کے بعد ہم نے کیا کہتے ہیں کہ ہمیں یہی ڈیٹا چاہیے اس کے پاس اپنے ڈیٹا بیس کے لیے, ڈیٹا بیس. اب ہم نے سمپلی کیا کیا کہ ہم چاہ رہے ہیں اگر ایک تو اس کا میتھڈ یہ ہے کہ آپ دوبارہ پھر یہ ڈیٹا کنٹرول سی کر کے دو, دوبارہ پھر انٹر کراؤ, دوبارہ پھر انٹر کرو. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے پاس یہ ٹائم کنزیومنگ ہے. اور اس سے بچنے کے لیے ہمارے پاس کیا ہے کہ ہمارے پاس میتھڈ ہے کاپی کنسٹرکٹر کا. اس میں ہم سب سے پہلے سمپلی کیا کریں گے, ایک کار کا آبجیکٹ بنائیں گے اور اس پہ اب ویلیو اسائن کر دیں گے. اب ہمارے پاس یہ ایک سمپل میتھڈ تھا پہلا جس میں ہم نے دیکھنا تھا کہ ہم کیا کریں. اس میں ہمارے پاس ویلیو آ چکی ہے. اب یہ جو ویلیو یہ ہم اس کنسٹرکٹر میں جا کے اسائن کر دیں گے. ایف ڈاٹ شو سمپل کیا, اور اس کے بعد ہمارے پاس جو دوسرا میتھڈ تھا اس میں ہم نے کیا کرنا تھا کہ کار کا ہم نے ایک آبجیکٹ بنایا ڈی, اور اس میں جا کے ہم نے کیا کیا کہ آپ ادھر وہ سینڈ کر دو ڈیٹا, اور اس کے بعد ڈی ڈاٹ شو کر دو. اب اس میں ہم نے کیا کیا کہ ادھر سے ایک کے پاس ویلیو آ رہی ہے لیکن وہ آگے ڈفرینٹ جگہ پہ ہم اس کو سینڈ کر رہے ہیں. ایک اس کا میتھڈ یہ ہے کہ اسائنمنٹ آپریٹر کے ذریعے یوز کر لو یا پھر آپ پیرنتھیسز کے اندر استعمال کرو. آپ نے یہ ایک نیا آبجیکٹ بنایا اور یہ جو آپ نے پیرنتھیسز میں بتانا ہے کہ آپ کس سے ڈیٹا آپ لینا چاہ رہے ہو. اب میں اس کو ایگزیکیوٹ کرتا ہوں اور اس کی آؤٹ پٹ آپ کو ڈسپلے کرواتا ہوں کہ اس کی آؤٹ پٹ کیا آتی ہے. اب یہ کار بک کے لیے ہم کر رہے ہیں, یہ ڈیٹا ہم نے انٹر کروا دیا, اور اب ہمارے پاس یہ سیم ٹو سیم ڈیٹا ہمیں 3 جگہ پہ اس نے ڈسپلے کروا دیا. یہ رجسٹریشن نمبر آف کار یہ امپلائی کے لیے, اور یہ آگے رجسٹریشن نمبر آف کار, اور یہ آگے ڈیٹا بیس میں. اب بار بار بجائے کہ ہم اس کو بار بار ڈیٹا انٹر کروائیں, اس نے کیا کیا اسی چیز کو ڈیٹا کو لیا اور اس کو آگے سینڈ کر دیا. یہ تھا ہمارے پاس ڈیفالٹ کاپی کنسٹرکٹر کے بارے میں. ہم اس کو کس طرح بنائیں گے ہم اپنے نیکسٹ ٹیوٹوریل میں اس کی ایک اور ایگزامپل کریں گے, اور اس کے بعد پھر ہم آگے سٹارٹ کریں گے ڈسٹرکٹر کے بارے میں. تب اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ اس کو لائک بھی کیجیے, دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے, اور میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے تاکہ آپ کو لیٹسٹ اپڈیٹ کے بارے میں پتہ چلتا رہے. شکریہ, اللہ حافظ.